नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम सौरभ बरकत आपसे मुखातिब है। आगे चलकर नाज़रीन आपको एक इंतहाई इंटरेस्टिंग दिलचस्प वीडियो दिखाएंगे। ये मैसिवली इस वक्त इंटरनेट के ऊपर वायरल है, पूरी ग्लोबली वायरल है और पूरी दुनिया इसे देख रही है और इंजॉय कर रही है। लेकिन नाज़रीन जब आप पाकिस्तान की तरफ देखते हैं, पाकिस्तान के मीडिया की या पाकिस्तान के अंदर होने वाली खबरों की तरफ देखते हैं तो आप बड़े हैरान होते हैं। पाकिस्तान के अंदर नाज़रीन ये एक बहुत बड़ी डिबेट पाकिस्तान के मीडिया में बनी हुई है कि फ़ाद मुस्तफ़ा अपनी नंगी चढ़ियाँ यानी अपनी नंगी टांगे लेकर इंटरव्यू देने आ गया और उसकी टांगे पतली हैं और उसने शॉर्ट्स पहने हुए हैं और उसमें उसके पट शर्ट नजर आ रहे हैं, लिहाजा ये बहुत बड़ा मसला खड़ा हो गया है और सब कह रहे हैं कि गाइज गाइज ड्रेस अप किया करे अकॉर्डिंग टू द इवेंट। तो ये एक बहुत बड़ा मसला है कि फाद मुस्तफा नंगी टांगे करके आ गया। दूसरा, पाकिस्तान के अंदर बहुत बड़ा मसला अचानक से खड़ा हो गया है कि ये जो पिंकी डॉन है, ये जो क्वीन है, क्वीन कोकैन क्वीन, ये कोकैन क्वीन अगेन नाज़रीन पाकिस्तान के अंदर बहुत बड़ा रोला बन गया है। ये एक ऐसा टाइम है नाज़रीन, पाकिस्तान जो इस खित्ते के अंदर सबसे ज्यादा पाकिस्तानी शहरी तेल की कीमतें अदा कर रहा है। इस वक्त पाकिस्तान में नाज़रीन खौफनाक किस्म की महंगाई है। ये डबल फिगर्स में 15% से ज्यादा पाकिस्तान के अंदर महंगाई है। ये एक ऐसा टाइम है नाज़रीन पाकिस्तान में जिसमें पाकिस्तान का एक्स प्राइम मिनिस्टर इमरान अहमद खान न्यादी बार बार अदालतों से उनकी बहनें प्रोटेस्ट के जरिए एक सूबे का सीएम आकर बार बार एहतजाज करके दरखास्तें कर रहा है। बार बार वो ये कह रहा है, चीख रहा है, चिल्ला रहे हैं सारे कि एक्स प्राइम मिनिस्टर इमरान अहमद खान न्यादी को उसे फेयर ट्रायल पाकिस्तान के अंदर नहीं मिल रहा। लेकिन उस मुल्क, बल्कि मैं नुसरत जावेद साहब को भी सुन रहा था नाज़रीन, नुसरत जावेद साहब ये फरमाते हैं कि पाकिस्तान में इस साल में 1 खरब 70 अरब रुपए खाली लेवी की मद में पाकिस्तानी आवाम से लिए गए, यानी 1.7 ट्रिलियन लेवी की मद में नाज़रीन। और लेवी डायरेक्ट जो फेडरल अथॉरिटीज है उनके पास जाती है। और लेवी नाज़रीन ये एक स्पेशलाइज्ड किस्म का टैक्स होता है जिसका मतलब ये होता है कि जब कोई गैर मामूली हालात बन जाएं, कोई जलजला आ जाए, कोई कुदरती तूफान आ जाए, कोई बर्बादी हो जाए, जंगें लग जाएं, तो आप आवाम को रिलीफ देते हैं लेवी नीचे लाकर। तो जो लेवी के जरिए माल बनाया जा रहा है, 1.7 खरब रुपए यानी कि 1.7 ट्रिलियन रुपीज पाकिस्तानियों से निकाल दिए गए। तो महसूस ही होता है नाजरीन कि पाकिस्तान के अंदर हर दर्द, हर लाकानूनियत या हर चीज नाजरीन जो कि अब नॉर्मल है वो नॉर्मलाइज हो गई है। पाकिस्तान के अंदर दर्द खत्म हो गया है। कोई गिरफ्तार होता है गैर कानूनी तौर पर, किसी के ऊपर एफआईआर होती है, नोबडी केयर्स, कोई फर्क ही नहीं पड़ता है किसी को। कोई मारा जा रहा है, कोई कुटा जा रहा है, कोई घसीटा जा रहा है। अजीब व गरीब किस्म का नादरीन एक सिचुएशन पाकिस्तान के अंदर बनी हुई है। बहरहाल नादरीन खबर इस वक्त जो ग्लोबली मैसिवली वायरल है, जिसके अंदर डेवलपमेंट्स हो रही है, यानी हैपनिंग्स जिसके अंदर मौजूद है। पाकिस्तान के अंदर फाद मुस्तफा के चढ़ियों के अलावा और कोई हैपनिंग नादरीन बदकिस्मती से यहाँ पर नजर नहीं आ रही। तो खबर यह है कि डोनाल्ड जे ट्रंप नादरीन इस वक्त चाइना के अंदर मौजूद है और पूरी दुनिया की नजरें वहां पर हैं और ऑब्वियसली ईरान कॉन्फ्लिक्ट वहां पर जाकर डिस्कस होना है। पहले आप वीडियो देख लें। ये 35 सेकंड की वीडियो है नादरीन। ये ईरान का एक ऑफिशियल खड़ा है एयरपोर्ट के ऊपर। ये अमेरिकी बहुत बड़ा जंगी जहाज, बल्कि मैं चाह रहा हूं कि पहले ये आप ऑडियो भी सुने और ये बंदा एक लम्हे के लिए भी हिलता नहीं है। ये ऑडियो भी सुनिए। ये रात बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है। ये इंसान है, इंसान ही खड़ा है ना, कोई रोबोट तो नहीं है। अनबिलीवेबल नादरीन, जो ईरान की फौज है, ईरान की जो मिलिट्री है, उनके जो ऑफिशियल्स हैं, उनका बॉडी कंट्रोल है। एक लम्हे के लिए भी नादरीन इस बंदे ने आंखें भी नहीं झपकाई, इसके जिस्म का कोई हिस्सा नादरीन नहीं हिला, जीरो मूवमेंट। ये मैसिवली वीडियो वायरल है, पूरी दुनिया में शेयर हो, लोग एंजॉय कर रहे हैं, सेलिब्रेट कर। अनबिलीवेबल बॉडी कंट्रोल, अनबिलीवेबल। तो बड़ी इंटरेस्टिंग वीडियो थी नादरीन, सोचा आपके साथ शेयर कर दें। अच्छा नादरीन, अमेरिका और जो बुनियादी तौर पर चाइना के दरमियान में चंद चीजें हैं कि भाई दोनों स्टैंड कहां पर कर रहे हैं। दोनों इस वक्त नादरीन एक सुपर पावर है अमेरिका, जो कि डाउनफॉल की तरफ जा रही है, जो गुरूब हो रही है, जो खत्म हो रही है, बर्बाद हो रही है, जिसका जिस वर्ल्ड ऑर्डर को वो लीड कर रही थी, वो वर्ल्ड ऑर्डर ही नादरीन कोलैप्स कर रहा है। उसके अंदर रूल्ड बेस्ड या जो भी उसूल पसंदी थी वो खत्म हो गई है। तो एक नई पावर इमर्ज हो रही है, एक जो एशियन सेंचुरी की बातचीत हो रही है, उसके अंदर नादरीन एक ग्लोबल बड़ी पावर, एक सुपर पावर इमर्ज हो रही है, चाइना। तो असल में चाइना और अमेरिका खड़े कहां पर हैं, इनकी मौशियत कहां पर खड़ी है, इनकी मिलिट्री की स्पेंडिंग कहां पर खड़ी है, टेक्नोलॉजी में यह कहां पर खड़े हैं, इसके ऊपर एक बड़ा इंटरेस्टिंग आर्टिकल आया है, वो आपके सामने रखते हैं। लेकिन सबसे पहले नादरीन खबर यह आ रही है कि जनाब जो अमेरिकी चमचा है नेतन्याहू, ये खुफिया तौर पर यूएई में गया है, यानी यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, मुत्तहिदा अरब अमारात में खुफिया तौर पर गए हैं। और इस ट्रिप के बारे में किसी को नहीं बताया गया, बल्कि इसे सीक्रेट खुफिया ट्रिप रखा गया।
اور خبر یہ آ رہی ہے کہ شپمنٹ آف دا آئرن ڈوم انٹرسپٹرز، یہ باقاعدہ سے ایک ایشورٹی دلوائی ہے نتنیاہو نے کہ بھائی یو اے ای کی طرف ہم ایک شپمنٹ بھیجنے والے. تو یو اے ای متحدہ عرب امارات ناظرین ہم دیکھ رہے ہیں کہ بار بار انہی لوگوں کے ساتھ، انہی شخصیات کے ساتھ، اسی بیانیے کے ساتھ کھڑا ہے کہ ایران کو ونس فار آل سیٹل کریں، نیوٹرلائز کریں اور اسے فکس کریں. بار بار ایرانی یو اے ای کو بتا چکے ہیں کانسیکوینسز ہوں گے، حبیبی تو ادھر ہی ہے، حبیبی ہم بھی ادھر ہی ہیں، امریکنز یہاں سے چلے جائیں گے، لہٰذا آباد میں دوستہ مشکل ہوگی. بٹ اسٹل ناظرین ہم دیکھ رہے ہیں کہ یو اے ای کا جو رول ہے، اور خاص طور پر جس طریقے سے انہوں نے پاکستانیوں کو ڈیپورٹ کیا، ایک بڑا شرمناک قسم کا کردار متحدہ عرب امارات کی جانب سے نظر آ رہا ہے. اب ناظرین یہ صرف تھوڑا سا کمپیریزن آپ سمجھ لیں کہ امریکہ اور چین اس وقت بنیادی طور پر کھڑے کہاں پر ہیں اور ان کی سٹینڈنگ کیا ہے. سو ویری ویری انٹرسٹنگ. یہ بتاتی ہے کہ ناظرین یہ جو اگلے 2 دن ہیں یا 48 گھنٹے یہ کتنے زیادہ امپورٹنٹ ہونے والے ہیں. صرف ناظرین آپ 20-25 سال پیچھے چلے جائیں، یعنی 2000 میں ناظرین امریکہ دنیا کا سب سے بڑا ایکسپورٹر تھا، یعنی سامان مال دنیا کو بیچتا تھا اور عالمی منڈیوں کو یہ ڈومینیٹ کر رہا تھا. امریکہ تقریباً $729 بلین کا سامان ناظرین دنیا بھر کو بیچتا تھا، اور چائنا صرف 266 بلین، یعنی چائنا صرف $266 بلین کا دنیا کو سامان بیچتا تھا. یہ 2000 کی بات چیت ہے کہ اس وقت امریکہ چائنا سے 3 گنا زیادہ دنیا کو مال بیچتا تھا. یعنی امریکن پروڈکٹ، امریکن جو بھی بن رہا ہے وہ دنیا بھر میں جا رہا ہے اور دنیا اسی کے اوپر چل رہی ہے. اور تقریباً ناظرین 30 کے قریب اکانومیز ایسی تھی، 30 کے قریب ملک ایسے تھے جو کہ امریکہ سے زیادہ چائنا سے اس وقت ڈیل کر رہے تھے. اس وقت بھی چائنا کے ساتھ لوگ زیادہ ڈیل کر رہے تھے. اب ناظرین صورتحال یہ ہے کہ چائنا 3 گنا زیادہ امریکہ سے پوری دنیا میں اپنا سامان بیچتا ہے، پوری دنیا کو کنٹرول کر رہا ہے، پوری دنیا کا سب سے بڑا ایکسپورٹر ہے. اس وقت ناظرین چائنا 3.59 ٹریلین ڈالرز ناظرین کا خالی ایکسپورٹ کر رہا ہے، یعنی پوری دنیا میں مال بیچ رہا ہے، پوری دنیا کی منڈیوں میں. اور چائنا 1.9 ٹریلین ڈالرز کا. تو آپ خود ہی اندازہ لگا لیں کہ کتنا بڑا ڈیفرنس آ چکا ہے کہ 2000 میں چائنا 2-3 گنا پیچھے تھا اور اب امریکہ 2-3 گنا پیچھے ہے. یعنی کہ دنیا بھر کی جو منڈیاں ہیں، مارکیٹ ہیں، انہیں اصل میں جو کنٹرول کر رہا ہے، جو مینیج کر رہا ہے، ان تک جو مال پہنچا رہا ہے، ایکسپورٹ کر رہا ہے، وہ چائنا پہنچا رہا ہے. اچھا 2000 میں 35 ملک امریکہ سے زیادہ چین کے ساتھ ڈیل کر رہے تھے. اب یہ 145 ممالک ناظرین بن چکے ہیں. 145 ایسی کنٹریز ہیں جو کہ امریکہ سے زیادہ چائنا کے اوپر ڈیپینڈ کر رہی ہیں، چائنا کے اوپر ریلائی کر رہی ہیں. تو ایکسپورٹ کرنے کے لحاظ سے آپ دیکھیں کہ چائنا سٹینڈ کہاں پر کر رہا ہے اور امریکہ کہاں پر سٹینڈ کر رہا ہے. اچھا اس کے بعد ناظرین انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ چائنا اور امریکہ آئیڈیالوجیکلی کیپٹلسٹ، کمیونسٹ. پھر اس وقت ان کی جو ورلڈ آرڈر کے لیے ایک رائیولری ہے وہ تو سب کے سامنے موجود ہے. دنیا ایک الگ ماڈل کی طرف جا رہی ہے. جو یونیپولر کا کنسپٹ تھا، امریکن ہیجمونی تھی، امریکن ڈومیننس تھی، پاور مونوپلی جو امریکہ کی تھی وہ نیوٹرلائز ہو رہی ہے. لیکن ایسے ٹائم میں جب یہ آمنے سامنے کھڑے ہیں، یہ کنفرنٹ کر رہے ہیں، یہ دنیا بھر میں پراکسیز کے ذریعے یا پھر ایک الگ طرح کی وارز لڑ رہے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ، پھر بھی ناظرین یہ $500 بلین کے آپس میں ٹریڈ کرتے ہیں سالانہ. $500 بلین کی. انڈیا پاکستان کے بارڈر بند ہیں، ادھر بھی غربت پوکھ، ادھر بھی پوکھ، بارڈرز بند ہیں، رسے ہوئے ہیں. تو ادھر جا، ہم ادھر چلتے ہیں. مودی ناظرین الگ ہی کوئی کہانیاں سنا کر ہر تیسرے چوتھے دن وہ ایسے کوئی چلتر مار دیتا ہے کہ صورتحال اور زیادہ خراب ہو جاتی ہے. لیکن آپ خود اندازہ لگائیں کہ 2 بڑی میجر پاورز ناظرین، سپر پاورز، وہ پھر بھی بات چیت کر رہی ہیں، ٹریڈ کر رہی ہیں. چائنا ٹریڈ متاثر نہیں ہونے دے رہا، لیکن ناظرین ہم بارڈر بھارت کے ساتھ لگتا ہے، بھارت کا بارڈر پاکستان کے ساتھ لگتا ہے، لیکن دونوں طرف سے یہ کوشش نہیں کی جا رہی کہ بھائی کم از کم ان چیزوں کو کسی نہ کسی طرح سے سیٹل کر کے بارڈر کھولیں اور تاکہ ٹریڈ ہو، تجارت اور چیزیں آگے بڑھیں. اچھا ناظرین اس کے بعد جو ملٹری ہے، ملٹری کے اوپر سپینڈنگ کتنی ہوتی ہے، یعنی فوج کے لیے کتنا پیسہ رکھا جاتا ہے. تو یہ ناظرین امریکہ بہت زیادہ خرچ کر رہا ہے چائنا سے. $954 بلین، یعنی تقریباً 954، تقریباً لگ بھگ 1000 ارب ڈالر ناظرین امریکہ سالانہ فوج کے اوپر خرچ کرتا ہے. یہ امریکہ کی 3% آف دا جی ڈی پی بنتا ہے، جبکہ چائنا صرف $336 بلین اپنی فوج کے اوپر، ملٹری کے اوپر خرچ کر رہا ہے، 1.7%. اچھا انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ جو ایریل ڈومیننس ہے، زیادہ فائٹر جیٹس یا جنگی جہاز امریکہ کے پاس ہے، لیکن جو سی ڈومیننس ہے، جو سمندری ڈومیننس ہے ناظرین، وہ چائنا کے پاس موجود ہے. تو چائنا کی جو سپینڈنگ ہے، ڈیفنس کے اوپر سپینڈنگ ہے، یہ بہت زیادہ کم ہے امریکہ کے مقابلے میں. آپ کہہ سکتے ہیں کہ 2-3% کم ہے تقریباً، لیکن 2-3 گنا کم ہے معذرت کے ساتھ. لیکن جو سمندری ڈومیننس ہے وہ چائنا کی بہت زیادہ ہے. اچھا ایمرجنگ ٹیکنالوجیز میں جو نئی ٹیکنالوجیز آ رہی ہیں، آرٹیفیشل انٹیلیجنس آ رہی ہے، اس میں امریکہ نیڑے تیڑے بھی ناظرین چائنا کے نہیں ہے.
चाइना की मैसिवली इसकी डोमिनेंस है। दोनों ममालिक बहुत सारे हवालों से ताइवान के ऊपर डिपेंड करते हैं, लेकिन बहरहाल इसके अंदर भी चाइना को एक बहुत बड़ा एज है। रेयर अर्थ मिनरल्स नादरीन, क्रिटिकल मिनरल्स, जिसकी आने वाली जंग होनी है। अब नादरीन, चाइना के पास दुनिया के लार्जेस्ट रिजर्व्स हैं क्रिटिकल मिनरल्स में, यानी कि जो जो मिनरल्स हैं, क्रिटिकल मिनरल्स हैं, रेयर अर्थ मिनरल्स हैं, जमीनों के नीचे नादरीन जो खजाने हैं, चाइना के पास दुनिया के सबसे बड़े जखायर हैं और अमेरिका 7वें नंबर पर आता है। एक मैसिव डिफरेंस है, एक बहुत बड़ा डिफरेंस है नादरीन, जो कि यहाँ पर नजर आ रहा है अमेरिका में और चीन में। तो ये बड़ी इंटरेस्टिंग मीटिंग होगी, ये बड़ी इंटरेस्टिंग, इसके ज़रा असरात होंगे मेरे और आपकी ज़िंदगी, पूरी दुनिया के पर इसके असरात होंगे, लिहाजा वी विल फॉलो इट और आपके सामने रिपोर्ट करेंगे, आपके सामने रखेंगे। ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।